प्यार है, हमें तुमसे प्यार है। अस्सलाम वालेकुम। हम तमाम मुज़ाकिरातियों की तरफ से आप सब लोगों को खुशामदीद है। आज का हमारा एपिसोड बड़ा स्पेशल एपिसोड है, क्योंकि आज के जो हमारे मेहमान हैं वो बहुत स्पेशल मेहमान हैं। जब तक वो मैदान में होते हैं हमें यकीन होता है कि हम जीत जाएंगे। दुनिया की सारी टीमें 11-11 खिलाड़ियों के साथ खेलती हैं और हमारी तरफ से वो अकेला लड़ता है, वन एंड ओनली जनाब मिसबाउल हक साहब। जिसने अदा किया खेलने का हक, आज आ गए हैं मुज़ाकरात में मिसबाउल हक। सर वेलकम टू मुज़ाकरात। थैंक यू सईद अजमल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक दफा फिर से हमने आपको तकलीफ दी। इमरान नज़ीर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया फॉर बीइंग अ पार्ट ऑफ मुज़ाकरात अगेन। जिस लेवल तक भी पाकिस्तान की टीम पहुंची है इस दफा के वर्ल्ड कप में, यकीन मानिए नॉट बिकॉज ऑफ द रीजन दैट यू आर सिटिंग हियर, ये सिर्फ आपकी वजह से पहुंची। नो डाउट। एक तरीका स्थिति देखने में आया है कि पाकिस्तान की जब टीम जाती है खेलने के लिए वर्ल्ड कप में, तो सिर्फ अकेला कप्तान खेल रहा होता है। वो एक टीम वर्क नहीं नजर आता। समहाउ द अदर टीम घबराई हुई नजर आती है। सबसे पहले तो जो आपने इज्जत अफजाई मेरी की उसके लिए सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आपके प्यार का, और जो आपने ऑनर दिया मुझे। देखिए, ऐसी बात नहीं है कि कप्तान अकेला लड़ता है। सम टाइम ऐसे होता है कि परफॉर्मेंस नहीं होती आपकी बाकी प्लेयर्स से। ऑब्वियसली जिन बॉलर्स ने ज़बरदस्त किस्म की परफॉर्मेंसेस दी वो भी टीम का हिस्सा थे और वो कप्तान नहीं थे। आई थिंक उन्होंने हमारी जो होप्स थी वर्ल्ड कप की क्वार्टर फाइनल या सेमीफाइनल तक जाने के लिए, उसको अलाइव रखा। बैट्समैनों से अनफॉर्चुनेटली मुश्किल कंडीशंस हैं न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया की, वहाँ पे जाके उस तरह की परफॉर्मेंसेस नहीं हुई जो कि होनी चाहिए थी या आगे पाकिस्तान को ले जाने के लिए वो कंट्रीब्यूशंस नहीं आए। इसका ये मकसद नहीं है कि किसी ने एफर्ट नहीं की। मेरे ख्याल में सब ने अपने दिल से और अपनी पूरी तवज्जो से मेहनत की है। परफॉर्म ना होना या होना इट्स पार्ट ऑफ द गेम। क्रिकेट ऐसी गेम है, स्पेशली बैट्समैन के लिए एक बॉल का गेम है। एक बॉल अगर आप गलत खेल गए तो यू आर आउट ऑफ द गेम। और क्या कहेंगे ये हमारी जो प्यारी आवाम है, इसकी उम्मीदों के हवाले से क्या कहेंगे? बिकॉज दे वर 100% श्योर कि हमारी टीम जैसे 1992 के वर्ल्ड कप में एकदम यूं करके निकली थी, और फिर वी विल डू सम काइंड ऑफ अ फिनोमेना और एक मिरेकल होगा। और हम आप उम्मीद कभी नहीं छोड़ते, एज ए प्लेयर भी, एज ए नेशन भी। और क्रिकेट क्योंकि हमारी रगों में है और ये लोग इतना ज़्यादा उसको लाइक करते हैं, इतना ज़्यादा फॉलो करते हैं क्रिकेट को, कि जो भी सिचुएशन हो, जब क्रिकेट मैच होता है तो हमारी कौम इकट्ठी होती है। यानी गेम जैसी भी रही, बहरहाल मिसबाउल हक साहब ने अवाम का जो है हक अदा किया, नौजवानों का हक अदा किया, मरीजों का हक अदा किया। वो कैसे? भाई मरीज जो बेड रेस्ट पे होते हैं वो तो सिर्फ टीवी देख सकते हैं। जिंदा मिसाल आपके सामने बैठी, आखिरी साह चल रहे सन जी, क्वार्टर फाइनल ने इन्होंने सही किया। ਤੇ ਮਰੀਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ। और ਹਰ ਪਾਸੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਹੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। जिंदा ਹਾਲਾਂਕਿ ਲੜਕੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਵੇਖਣਾ, ਇਹਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਨਹਿਰ 'ਚ ਸੁੱਟਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭਾਜੀ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਾਡਾ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਜਵਾਈ ਕਿੰਨੇ ਪਾਣੀ 'ਚ। और माशाल्लाह इन्हों का रिश्ता वेखण आए ने। अच्छा, काला उन्होंने कहा जी मुंडा वे लो, घर वाले कहते बीबी मुंडा बखवा, तुम सानू चूल्हा बखा। ये ऐसी बात नहीं है। अच्छा, मेरा रिश्ता देखने के लिए आए। मेरी मां ने कहा जी मुंडा वेख लिया, वो कहते असी तो वेख लिया, हुण किसी डॉक्टर नूं विखाओ। ਚੁੱਕ ਕੇ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਵਹਾਇਆ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰਾ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਇਹਨੂੰ ਲਾਹੌਰ ਲੈ ਜਾਓ। सर, डिड यू मिस सईद अजमल साहब एंड हफीज साहब एंड जुनैद साहब? ऑब्वियसली ये पिछले 4 साल में दुनिया की टॉप रैंकिंग में हफीज और सईद स्पेशली बॉलिंग उसमें हफीज अगर देखें तो टॉप ऑलराउंडर रहा है वो पिछले 3-4 साल में, उसने टॉप किया। और सईद ने बॉलिंग वनडे में और टेस्ट क्रिकेट में स्पेशली नंबर 1 रहा है। ये उस टाइम पे भी नंबर 1 था जब सस्पेंशन हुई है। और जुनैद खान हमारा एक टॉप परफॉर्मर था, फास्ट बॉलिंग को लीड कर रहा था। और
اس سے پچھلے سال میں وہ ٹاپ وکٹ ٹیکنگ بالر تھا پوری دنیا میں ODI میں. تو آبویسلی جب ایسے آپ کے پلیئر بالکل سٹارٹ سے پہلے انفٹ ہوتے ہیں تو آپ کی ٹیم بہت زیادہ اس سے افیکٹ ہوتی ہے. سعید اجمل صاحب کو جی پاکستان حکومت کی طرف سے ستارہ امتیاز ملا. پاکستان کے جتنے بھی ستارے وہ ان کو ملنا چاہیے, ستارہ جرت بھی ملنا چاہیے. یہ ضرورت تو انہوں نے ابھی تک کوئی گراؤنڈ وٹے مارتا ضرورت ہی سی میری. ابھی تو میں فیصلہ بات دینے انہوں نے کوئی پتہ نہیں ہونے جگتا کرنا. دہی لین جانے تو دکاندار بھول کے کہی دہی لینا ہے, دہی لینا ہے اور تو کپڑے سین دے. چاچا دہی لین گیا تو ملائی کھایا کرتے, کہتے ملائی کتنے, کہنا جی انہیں دہی پٹھا پا فیصلہ بات ایسا رواج جگتا تھا. دو بچے آپس وج گئے, دونوں سائیکل چلان ڈے سن, دونوں آپس وجے, ایک دوجا کہتا بھائی غلطی ہو گئی ہے, میرا ہاتھ نہیں سا ویلا. کہنا ہاتھ نہیں سی ویلا کہ تو شیشے چلا رہا میچ کھیلنے گئے تھے, بھائی کو پتا ہے ہم میچ کھیل رہے تھے, ہماری ٹیم کا ایک کھلاڑی گیا آؤٹ ہو گیا, دوسرا گیا آؤٹ ہو گیا, تیسرا گیا آؤٹ ہو گیا. تو آڈینس میں ایک بندہ کہتا ہے چلکیاں لگی ہیں. میرا خیال ہے فیصل آباد کی تاریخ میں سب سے بڑی جگت جو ہے وہ چاچا جی کو ہوئی ہے. اچھا ایک تو چاچا جی ماشاءاللہ گورے چٹے, اللہ مجھے معاف کرے. گل کر جو میں گا وہ دس. ایک تو چاچا کالا سے ہو تو کالا سوٹ پا کے سگرٹ پی رہا ہے. ایک بچہ کولوں لگیا کہتا چاچا جی اج تک سٹاٹ ہی کھڑے ہو. بھائی فیصلہ باد ہم آم چ گئے, ہمام والے نے تولیے لپیٹ کے فڑا کہ جی یہ کرنا, کہنا ویر موری چ دے دی, پہلے بھی 2 باری رڑ گئے. ہمارے ہیروز ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. آپ نے کہیں نہیں جانا. جی ڈی جے جمانے یار کے رنگی فسانے لگا تھا وہ ہمیں پھر سے سنانے, تو کر لی معذرت ہم نے بھی یارو. ارے ہم ہیں کرکٹ کے دیوانے, کبھی مصباح کی ٹک ٹک ون ڈے میں, کبھی پھر ٹیسٹ میں چھکے چھڑانے واپس بنی با. مصباح بھائی بھی بڑی اچھی جگتیں کرتے ہیں. کرس گیل کہہ رہے سے پا تو اپنے ہاتھ میں روٹی کھانا, تیرا دل نہیں خراب ہوگا. جی ویلکم بیک ٹو مذاکرات. کیا کہیں گے, ورلڈ کپ ختم ہو گیا, آسٹریلیا جیت گیا, نیوزی لینڈ ہار گیا, تو کیا کہیں گے ورلڈ کپ کے حوالے سے, یہ جو فائنل ہوا ہے؟ ورلڈ کپ میں جو اچھا کھیلتا ہے وہی اینڈ آف دی ڈے جیتا ہے. اور میرے خیال میں سب لوگوں نے بہت اچھی کرکٹ کھیلی ہے, اور ہمیں بیسیکلی بیٹھ کے تبصرہ کرنا اور ان کے اوپر باتیں کرنا ایز اے کرکٹر مجھے خود بہت اچھا لگا. یہ جو ورلڈ کپ ہوا ہے اس کا میں نہیں کھیلا, مجھے بہت افسوس ہے. میرا دل کر رہا تھا کہ میں اڑ کے وہاں جاؤں اور کھیلوں. حالانکہ ہم نے بہت زیادہ بولا ہے کہ پلیز آپ جائیں. بلکہ میں مصباح صاحب سے پوچھوں گا کہ تھی ریکویسٹ نہیں کی تھی بورڈ دی کہ یار انہوں سات لوگوں ہوں نہیں, جس خاص میں اس نے جانا تھا اس کے ٹائر ابھی بنے نہیں لمک کے چلے جاتے. یہ کنڈکٹر سی. اگر سعید اجمل صاحب ساتھ ہوتے, حفیظ صاحب بھی ساتھ ہوتے, تو کتنے % چانسز ہوتے کہ ٹیم وڈ ہیو پرفارمڈ انٹائرلی ڈفرنٹ بٹ دا وے دے ہیو پرفارمڈ دس, اس طرح؟ دیکھیں اس چیز کی تو ضمانت کوئی نہیں دے سکتا کہ اگر ہوتے تو ظاہر ہے سعید اجمل اگر ہوتا تو ڈیفینیٹلی سعید اجمل کا ایک پریشر ہے ساری دنیا پہ. نمبر 1 بالر اگر دنیا کا کھیل رہا ہے تو آبویسلی اس کا ایک رول ہے. اس نے پاکستان کو بہت زیادہ فتوحات دلائی ہیں, تو اس کا ایک پریشر ہوتا ہے. ایک میچ ونر ہے آپ کا. آبویسلی جو سینیریو بھی بنا جس طرح آپ کہہ رہے تھے, وہاں پہ ڈاؤٹس تھے بہت زیادہ, کیونکہ ایکشن چینج کرنا پھر کرکٹ نہ کھیلنا آبویسلی بڑا مشکل تھا. ڈیسیجن کرکٹ بورڈ کے لیے بھی ڈاؤٹس تھے کافی, جس کی وجہ سے نہیں, انفارچونیٹ ہمارے لیے کہ نہیں کھیل سکا یہ. باقی میرے خیال میں فینس کے لیے میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا آپ دیکھ لیں, ٹوٹلی ڈفرنٹ مائنڈ سیٹ ہے ان کا. ایز اے کرکٹنگ نیشن, ایز اے سپورٹنگ نیشن, وہ انجوائے کرتے ہیں گیم کو. ہارے یا جیتے نہیں, بس وہ دیکھتے ہیں کہ کس قسم کی کرکٹ ہو رہی ہے. بہت زیادہ جذباتی
उनका लगाव होता है, लेकिन इस तरह जज्बाती नहीं होता। उनको पता है कि ये एक गेम है, 2 टीमें खेल रही हैं, तो ऑब्वियसली अच्छा होने के बावजूद भी सम टाइम आप हारेंगे। वो इसको अना का मसला है, जंग नहीं बना। आप समझते हैं कि हमारी कौम इमोशनली बहुत ज्यादा चार्ज अप होके अना का मसला बना लेती है? देखिए, इमोशनल अटैचमेंट होना कोई बुरी बात नहीं है, जाहिर है ये एक अच्छी चीज है। जब तक ये नहीं होगी तो स्टार कैसे बनेंगे, इस गेम को अरूज कैसे मिलेगा पाकिस्तान में, और वो मजा नहीं आएगा उस चीज का। बट उसको उसमें लेना कि जी स्पोर्ट्समैन स्पिरिट जो देखने वाले हैं उनमें भी होनी बड़ी जरूरी है। हर टाइम कोई नेगेटिव रीजन ही नहीं होता हारने का। सम टाइम अगली टीम आपको वाकई हराती है अच्छा खेल के। आप जितना भी अच्छा खेल लें, वो आपसे अच्छा खेलते हैं या वो ये बहुत अच्छी बात है भाई। शर्तें बहुत लगती हैं, जज्बाती होते हैं। लो भां जी मिसबाह लग जा रहे हैं ना, ये हार गया ना तो मेरा नाम हटा दी। चंगा भला बंदा ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਹੁੰਦਾ, सारा महला ਉਹਨੂੰ घूघू कहने लग पा। कैसे मेरा नाम हटा दी? ये चीजें हमारी क्रिकेट को और हमारे इमेज को बहुत ज्यादा डैमेज करते हैं। किसी बंदे का 1000 रुपया अपना उसने लगाया होता है और वो हारने के बाद वो गुस्सा में प्लेयर्स को कहता है अन्य पैसे खा लें। अगर हम किसी से जीत जाते हैं अच्छी टीम से तो कहते हैं दा लग गया, अगर हार जाते हैं तो इन्होंने फिक्स कर लिया पैसे। सर टीवी स्क्रीन के सामने बैठ के कोड़ों फैसले कर रहे हैं। बंदों को पानी पीना आया तो लो भी देख जरा पानी पीना आया ना तो भी मसला है। हमारे बाबा भाई भी बड़ी अच्छी जुगतें करते हैं। क्रिस गेलू कह रहे थे पा तो अपने हाथ में रोटी खाना, तेरा दिल नहीं खराब? शहर में कम नहीं आंखों से पिलाने वाले है बहुत कम यहाँ भूखों को खिलाने वाले, जिनकी उम्रों पे एतराज रहा सबको यहाँ हाय निकले हैं वही रंज बनाने वाले। कभी निकाल के ले आए हैं जबड़ों से फतेह, जीती बाजी भी कभी हार के आने वाले, खेल का हिस्सा है ना। ये क्रिकेट के भी मोहम्मद अली हैं। अच्छा हाँ जी, हीरोइन पावे जिड्डा मर्जी नचदी रवे, सीरियस। जी वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। हमारा दुनिया न्यूज का एक प्रोग्राम है क्रिकेट दीवानगी। उसकी टीम हमारे साथ में बैठी है, अलीना बैठी है, जुहेब साहब बैठे हैं, सलमान साहब बैठे हैं और जैनब साहिबा बैठी हैं, और दरमियान में हमारी भाभी बैठी है, मेरा मतलब है इमरान नजीर साहब की बेगम बैठी है। बहुत सारी तालियां जी मेरे मेहमानों के लिए। जैनब साहिबा, क्या टेक है जी? वर्ल्ड कप फाइनल हो गया, ऑस्ट्रेलिया जीत गया। आप समझती हैं जितने आप प्रोग्राम करती रही हैं क्रिकेट के हवाले से और जितना आपने तबसरा किया है बिल्कुल अकॉर्डिंग टू वैसे ही हुआ जैसे आपने प्रेडिक्ट किया था? मैं तो वैसे न्यूजीलैंड को सपोर्ट कर रही थी, बट उधर लगाए थे, उधर उस पे लगाए हुए थे। आई फेल्ट कि दे प्लेड रियली वेल, जिस तरह आपने देखा है पूरे टूर्नामेंट में उनके पास। बट डोंट यू थिंक सो न्यूजीलैंड वन मैन शो है? नहीं, न्यूजीलैंड से बड़ा भरा मंगिया। वन मैन शो तो नहीं है, बट आप ये कह सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया वाज मच स्ट्रॉन्गर। वही बात आ जाती जिस तरह उन्होंने खेला एज ए फील्डिंग यूनिट, जेम्स फॉकनर की परफॉर्मेंस, उनकी भी बैटिंग में स्टीव स्मिथ का जो रोल रहा है कि सेमीफाइनल में करना, स्कोर सेंचुरी करना और फिर 50 करना, तो व्हेन इट मैटर्स ऑस्ट्रेलिया हैज टर्न्ड अप। वही बात जो हम हमेशा कहते हैं कि दे आर मेंटली सो स्ट्रांग कि अब आप देख लें कितने वो वर्ल्ड कप जीत चुके हैं, तो उनको उनके घर में हराना आई थिंक नॉट एन इजी टास्क। न्यूजीलैंड बहुत अच्छा खेला, उनकी वही मैकलम की परफॉर्मेंसेस वगैरह फाइनल तक वो आए, बट अगेन जिस तरह की उन्होंने बात की कि कभी कभार आपको ये एडमिट करना होता है कि दूसरी टीम जो थी वो आपसे बेहतर खेली। आई थिंक इस केस में ऑस्ट्रेलिया वाज बेटर। आप ये नहीं समझते सुहेब साहब, क्योंकि न्यूजीलैंड ने सारे मैचेस अपने मुल्क में खेले और ये पहला मैच था जो उन्होंने अपने मुल्क से बाहर खेला ऑस्ट्रेलिया में, तो होम ग्राउंड का बड़ा एक फर्क पड़ा। अफकोर्स उससे बिल्कुल फर्क पड़ता है क्योंकि एमसीजी का कोना कोना ऑस्ट्रेलिया को पता है और उनका एक बहुत ही अच्छा सीजन रहा था पहले, क्योंकि उन्होंने ट्राई सीरीज में तमाम मैचेस तकरीबन इंडिया को भी हराए थे, इंग्लैंड के अगेंस्ट भी जीते, उन्होंने उससे पहले टेस्ट सीरीज में सारे मैचेस इंडिया को तकरीबन हराए, तो उनका बहुत ही ज्यादा एडवांटेज
تھا آف دا ہوم ٹرف. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم نیوزی لینڈ نے بھی پاکستان کو بالکل ایلین کنڈیشنز میں ہرایا تھا ان دا UAE. تو ایسا نہیں کہا جا سکتا کہ ان کو بہت زیادہ انفیئر ایڈوانٹیج تھا. آئی تھنک آن دا ڈے واٹ ہیپن واز کہ جن پر بینک کر رہا تھا نیوزی لینڈ مین پلیئرز پہ, دے ڈڈ ناٹ کم آف. سر کیا سمجھتے ہیں, کیا وہ ایسی قوت ہے آسٹریلیا کی ٹیم میں کہ جب وہ میدان میں اترتے ہیں تو ان کی باڈی لینگویج یہ بتا رہی ہوتی ہے کہ دے ول بی دا ونرز؟ میرا خیال ہے گینگروز کھا کے آتے ہیں شاید. پہلے یہ کہہ رہے تھے جس طرح وہ اچھل رہے ہوتے ہیں, خاص کر فیلڈ میں ہم نے دیکھا ہے ان کو ایک ٹیم کی طرح کھیلتے ہیں. نو ڈاؤٹ کہ پاکستان میں بھی ایسا نہیں ہے کہ ٹیم کی طرح نہیں کھیلتے, لیکن کچھ بلب ہیں جو فیوز ہو جاتے ہیں موقع کے اوپر. ہاں جی, نہیں ان کے کلچر میں نا کوئی پریشر نہیں ہوتا, وہ گیم اس گیم کھیلتے ہیں. ساڈے ہوندا کہ گھر دے نے ڈرایا ہوندا, محلے والے نے لے بھی جے تو ہار گیا میرے موئے دا منہ ویکھی. بھجائیاں کہنی ہوندیاں مصباح الحق اپنا سعید, جی تھی جیت کے آئے نا تو میں تمہیں نا کریلے کیما کھواؤں گی اپنے. جی ہار کے آئے تو پھر باہر ہی بہنا, اندر نہ بڑھنا. انہوں نے جہی چیز بھی دسی نا کھانے والی اپنے مطلب. ڈو یو تھنک سو باڈی لینگویج بڑا ایک اثر ڈالتی ہے دوسری ٹیم کے اوپر؟ ڈیفینیٹلی. اور کچھ میچز میں ہمیں باڈی لینگویج بہت زیادہ دکھائی دی. جیسے ساؤتھ افریقہ کا میچ تھا, اس میں ہمیں پہلے ہی اوور سے لگ رہا تھا کہ پاکستان یہ میچ جیتے گا. اور مصباح ظاہر یہاں پر بیٹھے ہوئے, ان کو بھی آئیڈیا ہوگا کہ وہاں واقعی انہوں نے پہلے سے ایک مائنڈ بنا لیا تھا کہ ہم نے یہ میچ جیتنا ہے. اور مصباح نے یہ بات کہی تھی کہ اب انہوں نے رن ریٹ کے اوپر نہیں جانا ہے آگے کوارٹر فائنل میں, کہ یہ جیت گیا تو وہ ہو گیا, وہ ہار گیا تو میں چلا جاؤں گا, جیسے 92 میں ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ چاروں میچز جیتنے ہیں اور چاروں میچز جیت کے ہمیں آگے جانا ہے. ٹھیک ہے, کوارٹر فائنل تک پہنچے, وہاں پر کچھ بیڈ لک بھی رہی, کچھ کوتاہی بھی رہی کچھ بلے بازوں کی جانب سے. بولنگ ہماری نو ڈاؤٹ شاندار رہی. تو کوئی بات نہیں, جہاں ہم نے 23 سال انتظار کیا ہے وہاں 4 سال اور انتظار کر لیں گے. میں کہتا ہوں کہ ہمارے جو کھلاڑی ہیں, خدا کی قسم یہ نہیں کہ سامنے بیٹھے ہیں, جو ہمارا کلچر ہے, جو ہمارا رہنا سہنا, جو ہماری گفتگو, تانے مینے یہ جو ہوتے ہیں ہمارے ادھر, ان کی بہت بڑی بہادری ہے کہ یہ کھیل کے آتے ہیں. بہت بڑی بات ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس حوالے سے میں کہوں گا کہ ہم تھوڑا سا کنفیوز ہیں. کرکٹ میں بھی ہم سم ٹائمز کہتے ہیں جی اگریسو باڈی لینگویج ہے آسٹریلینز کی. دیکھیں اگریسو باڈی لینگویج بیسیکلی کیوں ہے؟ بیسیکلی ان کی پازیٹیو سوچ ہے, پازیٹیو باڈی لینگویج ہے. وہ کہاں سے آتی ہے؟ وہ ان کی سوسائٹی سے آتی ہے, ان کے کلچر سے آتی ہے. بالکل عوام بیک اپ کرتی ہے ان کو. اب آپ ایون اگر میڈیا کی بات کرتے ہیں, آس پاس اپنے ماحول کی بات کرتے ہیں, ہر جگہ پہ ہم لوگ نیگیٹو بات کرتے ہیں. آپ گھروں میں دیکھ لیں گے نیگیٹیوٹی, جدھر بھی دیکھیں گے نیگیٹو چیز, کسی کی کمزوری پکڑیں گے. اسلام میں کہا ہے کہ بھائی کسی کی اچھی چیز کو ہائی لائٹ کرو, اور کسی کا اگر کوئی عیب ہے تو اس کو چھپاؤ. کس لیے؟ کہ معاشرے میں یا آپ کے جو کلچر ہے اس میں پازیٹیو چیزیں بڑھیں گی تو آپ کی سوچ پازیٹیو ہوگی. تو میرے خیال میں ہم سب کو اس چیز کو بلیم لینا چاہیے, پوری قوم کو لینا چاہیے. ہمیں سب کو اپنے ارد گرد پازیٹیو چیزیں اور پازیٹیوٹی لانی ہے, تبھی آپ اس سارے سینیریو. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. صاحبہ بینگ اے میڈیا پرسن اینڈ اینکر, جو ابھی مصباح صاحب بات کہہ رہے ہیں, کیسے ایجوکیٹ کیا جا سکتا ہے عوام کو اس حوالے سے کہ تھوڑی سی کامن سینس بھی استعمال کریں؟ ڈیفینیٹلی ایجوکیٹ کرنے کی تو ضرورت ہے, لیکن یہاں پر ایک چیز میں ایڈ کروں گی کہ اگر عوام تھوڑا سا ریئیکٹ بھی کرتی ہے تو میرا خیال ہے اس میں بھی ان کا پیار جھلکتا ہے. اگر یہ لوگ جیت کے آتے ہیں تو سپورٹ بھی بہت کیا جاتا ہے, جب ہارتے ہیں تب تھوڑا سا, کیونکہ ایشینز اگر صرف پاکستان ہی نہیں, ابھی ہم نے انڈیا کو دیکھا ورلڈ کپ ہارے, پھر بھی جس طرح سے ان کی پبلک نے ریئیکٹ کیا, آئی تھنک ایشینز کا جنرلی یہ چیز ہے. لیکن یہاں پر عوام کو یہ چیز بھی دیکھنی چاہیے کہ جب یہ جیت کے آتے ہیں تو ہم سپورٹ بھی بہت کرتے ہیں اور بہت زیادہ ان کی تعریفوں میں پورا دن گزار دیتے ہیں. ساری بھابیاں تو ہمارے درمیان اس وقت نہیں موجود, لیکن ایک بھابھی ہماری نمائندگی کر رہی ہے, عمران نذیر صاحب کی بیگم بیٹی. بھابھی ایک چھوٹی سی بات پوچھوں, آپ نے دیکھا ہوگا عمران کو میچ کھیلتے ہوئے, تو بینگ اے وائف کیا آپ کی فیلنگز ہوتی ہیں اس وقت جب
میاں گراؤنڈ میں کھیل رہے ہوتے ہیں اور طرح طرح کی باتیں سننے میں آ رہی ہوتی ہیں اور لوگ کمنٹس کر رہے ہوتے ہیں, بیکاز آڈینس میں بھی کئی دفعہ دیکھا ہے ہم نے کہ بیگمات بیٹھی ہوتی ہیں لوگوں کے ساتھ اور لوگ تبصرے کر رہے ہوتے ہیں, تو کیا کیا باتیں سننے میں آتی ہیں, کچھ بتائیں گی تھوڑا سا اس حوالے سے؟ کچھ ایسا تو نہیں, کھیلتے ہیں جب تو بہت زبردست کھیلتے ہیں تو سارے اچھی باتیں ہی کرتے ہیں, جب نہیں اچھا کھیلتے تو پھر سارے آپ کو پتا ہے. کیسا لگتا ہے پیچھے سے اگر کمنٹ کر دے, اور عمران نذیر نے کی وال رکھے تھے, وہ کسی نے کمنٹ کیا ہو عمران نذیر کے بالوں کے اوپر, یہ فیصلہ کیا پرابلم ہے, ان کی لائف ہے, جیسے مرضی ہو رہے ہیں. ہیرو از آلویز اے ہیرو. یہاں پر میں تھوڑا سا کنٹریبیوٹ کرنا چاہوں گی. سب لوگوں کو یہ نہیں پتا, امبر میری کالج فیلو ہیں. عمران نذیر کا اس وقت بوم کا ٹائم تھا, ساری ہم لوگ فرینڈز جب میچ دیکھا کرتی تھی, کچھ فری پاسز آتے ہوں گے ہے نا. نہیں, تب ان لوگوں کا ہوا تھا رشتہ ابھی, تو ہم امبر کے سامنے بیٹھ کے تو عمران کی بڑی تعریفیں کر رہے ہوتے تھے, تب ہمیں پتا نہیں اچھی تھا. بات تو نہیں ہوتی. تھوڑے دنوں بعد امبر نے ہمیں آ کے بتایا کہ وہ عمران نذیر ہے نا, ان سے میری شادی ہونے والی ہے. تو آپ کو کیسا لگا؟ ہمیں بہت شرمندگی ہوئی کیونکہ ہم بڑے اوپنلی کامنٹ کر دیتے تھے کہ ہمیں عمران نذیر بہت پسند ہے, لیکن بعد میں ہم سب کو اپنے کامنٹس میچ کے دوران سنبھال کے رکھنے پڑتے تھے. سچ بتاؤں, صرف آپ کو نہیں, یہ پورے پاکستان کو بہت پسند ہے. دنیا میں جہاں پاکستانی رہتے ہیں. مصباح صاحب, صرف کرکٹ سے ہی شوق رہا ہمیشہ سے یا کسی اور کھیل میں بھی کوشش کی؟ کیونکہ اسکول اور کالج کے زمانے میں ہم ہر گیم میں گھس جایا کرتے تھے, ہمیں اچھی طرح یاد ہے. ہاکی بھی کھیل رہے تھے, باسکٹ بال بھی کھیل رہے تھے. کچھ بنیا بھی تھا تو کسی اور چیز میں بھی شوق رہا ہے؟ جی بالکل, میرے خیال میں کرکٹ تو بہت لیٹ میں نے پروفیشنل کرکٹ کھیلنی شروع کی ہے. ایف ایس سی کے بعد پراپرلی میں نے کلب کرکٹ شروع کی. اس سے پہلے تو ٹیپ بال جو پاکستان میں چلتی ہے وہ کھیلتا تھا. فٹ بال, ہاکی, بیڈمنٹن, ٹیبل ٹینس کالج کی طرف سے کھیلا ہوں, کالج کی ٹیموں میں تھا. 2 سال بیسٹ پلیئر بھی رہا اپنے کالج کا, اور ہر قسم کی اسکواش کھیلی. سنوکر چیمپئن تھا اپنے ڈسٹرکٹ کا, میاں والی کا 92 میں. تو شروع سے مطلب مجھے بہت زیادہ اسپورٹس, یعنی گراؤنڈ میں زیادہ رہنا, اور یہ جتنی بھی اسپورٹس ہیں ان سے بہت زیادہ مجھے ان کا شوق تھا, اور اسی لیے ساری اسپورٹس کھیلی. اور جو میرے خیال میں سب سے کم کھیلی میں نے اپنے ارلی اس میں, اس کی طرف فائنلی میں آیا اور اس کو ایز اے پروفیشنل اڈاپٹ کیا. کبھی کبھی ایک دوسرے کو چپتے بھی لگا لیتے بھائی, بڑی کبھی کبھی. مجھے ایک ایڈوانٹیج یہ حاصل ہے اسپیشلی سعید اجمل کے حوالے سے, کیونکہ باقی تو یہ کسی کو بولنے نہیں دیتا. تو مجھے یہ فائدہ ہے کہ میں اس کو جو بھی کہہ دوں کہ یہ جواب نہیں دیتا, تو میں اس چیز کا ایڈوانٹیج لیتا ہوں اور پھر اس کو ٹھیک ٹھاک چپتے. دراصل یہ پاکستان ہم دونوں بعد میں کھیلے ہیں, یہ ہم کالج سے اکٹھے کھیلتے رہے, کالج یونیورسٹی پاکستان یونیورسٹی اکٹھے کھیلے ہیں, اور اس کے بعد ہم ڈپارٹمنٹ اکٹھے کھیلے ہیں, اور کوئی 16-17 سال سے ہم اکٹھے, فیصلہ آباد سے بھی اکٹھے, یہ کیپٹن تھا, اکٹھے کھیلتے رہے ہیں. اور یہ ٹیم میں بھی لے کے, جب میں یہ ٹیم میں آیا اس کے بعد اس نے انڈیا ٹیم گئی تھی, تب میرا کہا تھا کہ 2004 میں کہ سعید اجمل کو انڈیا میں بلا لیں, یہ آپ کے لیے ایک اچھا بالر ہے اور آپ کو انڈیا میں وکٹ لے کے دے گا. مگر نہیں کھلایا. 2006 میں بھی میں گیا کیمپ میں, نہیں کھلایا. 2008 میں اس نے زور لگا کے ایک میچ کھلا لو, ایک میچ کے بعد نکال دینا بے شک. تو بڑی ایفرٹ کیا اس نے, اور شعیب ملک نے میرے لیے, اور میں ان دونوں کا بہت مشکور ہوں. اور جو ایفرٹ کیا اللہ کا شکر ہے, میں نے ان کی عزت کو برقرار رکھا ہے, اور اللہ کا بڑا شکر. یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے, یہ آنیسٹلی بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے اس طرح جن لوگوں نے آپ کے لیے بہت جدوجہد کی ہو, آپ کو بہت فیور کی ہو, آپ کے لیے ایفرٹ کیا ہو, آپ اس طرح, یہ بڑے ضرف کی بات ہے کہ اس طرح آپ ان کا نام لے رہے ہیں. بہت ساری تالیاں دی اس بات کے اوپر. آپ کے لیے ہماری مجبوری بریک لازمی ہے, آپ نے کہیں نہیں جانا. دیجیے. زندگی سے بھاگ کر آیا ہوں میں, یوں ہی نہیں اس طرح جایا ہوں میں, جب بھی آیا ہوں میں بلا تھام کر ہر کسی کے ہی دل کو پایا ہوں میں. ہاں کبھی تو خوب دھوتا ہوں, کبھی چٹکی میں ہی لوٹ آیا ہوں میں.
जी वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। रिटायरमेंट का सुनने में आया है आप तो... जी बिल्कुल, मैंने T20 और वनडे क्रिकेट से वर्ल्ड कप से पहले ही मैंने कहा ये मेरा लास्ट इवेंट है, इसके बाद मैं सिर्फ टेस्ट क्रिकेट खेलूंगा। वनडे क्रिकेट से रिटायरमेंट इट्स टू अर्ली? आई डोंट थिंक सो। मेरे ख्याल में 41 पे आके बड़ी बात है, मैंने बड़ी लंबी क्रिकेट खेली है माशाल्लाह। तो ये एक राइट टाइम है कि जिसपे नए लड़के टीम में इंडक्ट हों और उनको समझ आए उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, उनको टाइम मिले, नए कप्तान को टाइम मिले अपने आप को सेट करने के लिए, ताकि नेक्स्ट वर्ल्ड कप तक हम लोग एक सेटल टीम। सामिया जी, प्रोग्राम में आपने एक प्रेडिक्शन की थी बड़ी जालिम किस्म की, आपने कहा था कि वो दिन दूर नहीं है जब बड़े बड़े लोगों के जो वीडियो क्लिप्स हैं वो लीक होंगे और मंजरें आम पर आएंगे और वही हो रहा है। वुड यू लाइक टू कमेंट ऑन दैट जी? एक्चुअली नुमान, ये जो नए साल के जो पेश गोइयां थी और आपके शो पे भी ये बात की थी कि बहुत सारे अहम लोग स्कैंडलाइज होंगे, लोग रिवील होंगे, बेनकाब होंगे, उनके इमेजेस खराब होंगे। ये भी पिछली प्रोग्राम में वर्ल्ड कप का जब हमने स्टार्ट किया था तब भी इस बात को मैंने रिपीट किया था कि सियासत का सितारा भी ज़वाल पजीर है और कुछ नोन चेहरे जो हैं वो बेनकाब होंगे। आपने देखा कि एक के बाद एक स्कैंडल सामने आ रहा है इस साल। जी बिल्कुल। तो ये अभी सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन इसके बाद एक और बड़ा इंटरेस्टिंग सिलसिला आएगा, वो आएगा कि इसके बाद अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस जो शुरू होगा। Really? Do you think so? वो बहुत अच्छी चीज होगी जो कि मुल्क के लिए जो नजर आता है कि वहाँ से एक रोशन मुस्तकबिल की उम्मीद जो है ना वो वहाँ से बनती है। नुमान भाई माफ कीजिएगा, ये जरूरी नहीं कि ये बातें सच भी हों। बाज़ औक़ात जो है उनको पुराने लफ्ज जो हैं वो जोड़ जाड़ के, जैसे हम टेलीविजन के ऊपर बहुत सारी चीजें जोड़ के चलाते हैं, ये भी चला देते हैं, बातें बनाई जाती हैं, ये एनिमेटेड होते हैं, एनिमेशन हो जाती है, जैसे टेवा होता है। ये कोई भी चीज बनाई जा सकती है, जैसे पुराना लोहा, जली हुई तारें लेके चाचा बनाया जा सकता है। माफ कीजिएगा, ये असल में रिश्तेदारी जो शरीका बरादरी ने, ये नुमान भाई बात को ज्यादा बढ़ाती है। मीनारे पाकिस्तान, हाँ जी हाँ जी, चबुर्जी नाल मंगेया। अच्छा, मीनारे पाकिस्तान ने जवाब देते चबुर्जी के पर्स से फैसलाबाद घंटाघर की तस्वीरें निकल आई। नहीं यार, ये होते इल्जाम यादगार तुहानू पता अगला बंदियां च खलोण वाला जवाब देता, कहंदा चबुर्जी आवारा च चौंक च खड़ी रहंदी, ढोलां वाले विच वड़ के सुते रहंदी। इन्हां दोवां दा रिश्ता कराया सी लाड़ खाने ने नुमान भाई। लाड़ खाना ते सादकाबाद, ये दोवें मासी फूफी दे ने। अच्छा, ते सादकाबाद मंगेया सी बिहाड़ी वाल, बूरे वाले ने ते चीचा वतनी ने रल के इन्हां दा विआह कराया। हाँ जी, समुंदरी नहीं समुंदरी, फिर रजाने लाउंदी जांदी। और मुझे पता ही नहीं है इन्हां दोवां नूं उत्तों वेखे चूड़ काणे ने। अच्छा, पिछे जे तुसीं पिंडी दा ते एबटाबाद दा रौला सुनिया सी, ਉਹ ਚੋਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਬਾਈਪਾਸ ਦਿੱਤਾ ਹੀ। ਇਹ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਬੜੀਆਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀਆਂ, ਡਾਢੀ ਗੜੀ ਸੌ ਨਹੀਂ, ਗੜੀ ਸੌ, ਗੜੀ ਸੌ ਤੇ ਇਛਰਾ ਰਾਤੀ ਦੋਵੇਂ ਟੁੰਨ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਮਜ਼ੰਗਲ ਨਹੀਂ ਕਰ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਿੱਧਰ? ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਸਮਨਾਬਾਦ ਦਾ ਵਿਆਹ ਉਧਰ ਆਏ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਚੌਹਰ ਟਾਊਨ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਚੌਹਰ ਟਾਊਨ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੀ ਲੱਗਦੀ ਫੱਬਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਔਰ ਮੁਲਤਾਨ ਰੋਡ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦਾ। ਮੁਲਤਾਨ ਰੋਡ ਤੇ ਜੇਲ ਰੋਡ ਦੋਵੇਂ ਆਪਸ ਚ ਕਜ਼ਨ ਨੇ ਨਾ। ਨੀਲਾ ਗੁੰਬਦ ਨਹੀਂ, ਅਨਾਰਕਲੀ ਦੇ ਨਾਲ। दीजिए, आपकी एक ख्वाहिश थी गालिबन। मैं उस ख्वाहिश को अमली जामा पहनाना चाहूंगा। सर, एक छोटा सा ग्राउंड है, तो हमारी ये रिक्वेस्ट है इससे पहले कि इस पे भी जो लैंड माफिया है वो प्लाजा बना दे, तो हम चाहेंगे कि हम इस पे आपके साथ क्रिकेट खेल सकें। अरे अल्लाह अल्लाह जी, नो बॉल। क्यों इसको तोड़ दिया। मेहनत करें इमरान, हसद न करें। और इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूं कि सईद अजमल साहब ने कभी भी नो बॉल नहीं किया।
यल्ला यल्ला हबीबी, पकड़ ले तू हाथ में फिर बल्ला हबीबी, खेलती है टीम उम्दा जब कभी, फिर तो हो जाता हूँ मैं छल्ला हबीबी, हाथ आया मैच खो जाए जब कभी, दिल खराब हो वल्ला हबीबी, हाय दुनिया उसी के ही संग है, ये प्यारी दुनिया, हमारी दुनिया। जी वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। जी सामने जी, आपने जो प्रेडिक्शंस की थी क्रिकेट के हवाले से, उन पे थोड़ी सी बात कर लेते हैं। अच्छा, सबसे पहले तो मैं एक बात कह दूं कि ये गैब का इल्म नहीं है, ये अंदाजों का इल्म है, और मेरी मिसबा से पहली मुलाकात है, लेकिन इन पे मैं इतना होमवर्क कर चुकी हूँ मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर। बुरी बात है ना कि गैर मौजूदगी में होमवर्क करती है। इतना भी ना करें कि आखिरी मुलाकात हो जाए। कैप्टन, मुझे इनकी तारीख पैदाइश पहले पहुंचाई जाती है कि जी इनका बताएं। तो जब ये स्क्वाड अभी अनाउंस भी नहीं हुआ था, लेकिन जब एशिया कप एक दफा हुआ, कोई 2-3 साल पहले की बात है, तो मिसबा का जो मुझे जो उनका दिया गया डेट ऑफ बर्थ, तो मैंने कहा जी ये कैप्टन के सितारे कह रहे हैं कि ये एशिया कप पाकिस्तान आ रहा है। अरे आप यकीन करें, इतनी जज्बाती कौम है, आपका नहीं मेरा भी गिला इस कौम से कुछ बनता है। तलाक की पेशगोई माफ कर देंगे, नाजायज हो जाए तो, क्रिकेट पे पेश गोई की माफी नहीं मिलती। हमने सिर्फ इतना कहा था मिसबा कि इस वक्त जो सितारे सपोर्ट कर रहे हैं ऑस्ट्रेलिया को, मैंने इसी प्रोग्राम में कहा था, ये लोग गवाह हैं, न्यूजीलैंड को और इंडिया को, और पाकिस्तान मैंने तो उस वक्त कहा था कि क्वार्टर तक भी चला जाए तो इट्स मिरेकल, क्योंकि सितारे पाकिस्तान को शुरू के 3 महीनों में मुझे कोई खुशी देते हुए नजर हमें नहीं आ रहे, लेकिन क्योंकि हम इतने जज्बाती हो जाते हैं कि डर लगता है, और इसीलिए जरा थोड़ा सा माजरत के साथ लोगों से कि क्रिकेट के ऊपर सिर्फ आपको नहीं, मेरा भी बहुत गिला है कि माफी दे दिया करें। लेकिन इस मैचों में जो मुझे खुशी हुई ना नुमान भाई, मैं ज़ैनब को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि ये वर्ल्ड कप भी कट गई। आजे हो पकाओ, आजे हो पकाओ। है कोई सखी जो बाबे की सेंचुरी करा दे? बाबे की सेंचुरी होनी चाहिए ना बच्चिया। बाबे के फेसबुक पे 99 फ्रेंड हो गए हैं। सेंचुरी होने वाली ये रिक्वेस्ट भेज बाबे को। मैं घर पहुंच के काम करता हूँ। जो कि साधु संत फकीर हैं, बाबे पहुंचे। देखो नजर तो दौड़ाओ। क्या कहने, ऑस्ट्रेलिया से सीधा मजाक रात में आए। अब हमारे साथ ड्रामे क्या करेंगे? क्या? मैं अपना सीरियल बना रहा हूँ, उसमें हीरो ले रहा हूँ। वाह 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 वाह। हीरो का तो हीरो ही। क्या कहने, जहाँ भी जाए वहाँ ही हीरो है। ये क्रिकेट के भी मोहम्मद अली हैं। अच्छा। हाँ जी, हीरोइन पावे जिड्डा मर्जी नचरी रवे, सीरियस। बाबे हाथ मिला लेंगे तू इजाजत देने पे। बाबा जी तुसी हथ मिलाया तो आवाम ने कहना इत्थे भी विक गए। हाथ तो न मिला लेंगे, हाथ रोको तो सही। ये सरकार रोड नहीं रुकना, इधर दूसरा पास हो गया है। उधर देखो सलमान साहब बैठे हैं। क्या कहने इन्हों बड़ा मुंडा हूं इन्हों नाल लड़ पैंदा है। क्यों? वो कहते पापा मेरी रोज टी शर्ट पहन जाती आज मिसबा साहब आए, इनको कोई सियाने वाली बात। तियां लई परदेश में बाबल ते पुत्रां लई जागीरां। तियां लई परदेश में बाबल ते पुत्रां लई जागीरां। दुख सुख सहना ते कुछ ना कहना, तियां दियां तकदीरां। बहुत से बाबा जी, बहुत से। बाबा पहुंचा बाबा है बच्चिया। अच्छा। बाबे तेरे लिए एक सवाल लेके आए। तेन पता है दुनिया दे 2 मुश्किल तरीन काम केड़े ने? सोची ना पै नलैका। बताए ना। नहीं पता? सबसे मुश्किल काम है अपना आइडिया किसी दूसरे के जहन में फिट करना। हाँ, अच्छी बात। और उससे मुश्किल काम है किसी दूसरे का पैसा अपनी जेब में मुंतकिल करना। अच्छा। जो पहले में कामयाब हो उसे टीचर कहते हैं। अच्छा। और जो दूसरे में कामयाब हो उसे बिजनेसमैन
वेरी गुड। और अगर कोई दोनों में कामयाब हो जाए? उसे बीवी। देख जोगी साधु संत फकीर अगर तेरे प्रोग्राम में आ गए हैं, मिसबा साहब के सामने बाबे साहब निकालने जा रहे हैं बच्चिया। देख जरा जोगी साधु संत फकीर आ गए हैं बच्चिया, क्या कहने। हे चटपन चौड़ चपन जटपन तुम तड़ाक शू चड़ाक आ, हे काली कलकत्ते वाली तेरा वार ना जाए खाली, जो भी है हाथ में लेके थाली और लंगर लेके जाए। हे दागड़दा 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 कर दिनता हरियां बोतला खरियां बोतला सुचियां बोतला आ, भाई कुल्लू पुल्लू चूच पुल्लू हट कटोरी चू, भाई भूत जमाली काला तितर चिट्टा तितर लंगूर, ए हट कटोरी चू प्याला काला तितर मफरूर, भाई दागड़दा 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 कर दिनता चाप निकले नहीं। आ जा फिर बच्चिया। हाथ निकले हैं